बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नॉवेल्स टीवी चैनल पर आने वाले तमाम व्यूवर्स को खुश आमदीद कहते हैं। वसी व अरीज आसमान पर सुरमई बादल एक दूसरे से सबकत ले जाने के लिए दौड़ रहे थे। हर एक दूसरे से आगे निकल जाने के लिए बेताब नजर आ रहा था। मिस्र की सल्तनत का मौसम बहुत शानदार था। ठंडी हवाएं जोरों शोर से चल रही थी। मौसम बहुत खूबसूरत है, यहाँ तक कि हर कोई उस खूबसूरत मौसम के नशे में मस्त था। ऐसे में सुल्तान ने दरबार लगाया हुआ था। सुल्तान का मिजाज भी आज खुशगवार था, इसलिए उन्होंने मुस्तकिल 3 दिन दरबार लगाने का कहा था। और अब तीसरा दिन था, लेकिन सुल्तान नहीं थके थे। वो बहुत हशाश बशाश नजर आ रहे थे और सब लोग उन्हें हशाश बशाश देखकर खुश थे कि वो उनके अजीम सुल्तान थे। और अपने सरबराह को ठीक देखकर हर किसी को अपनी छत के सलामत होने का एहसास होता था। वो आवाम के लिए बेहतरीन रहनुमा साबित हुए थे और उनकी आवाम उनसे बहुत मोहब्बत करती थी। यही वजह थी कि दरबार में तीनों दिन बहुत ज्यादा रश था और तीसरे दिन तो ऐसा लगता था जैसे पूरे मिस्र की सल्तनत उमड़ कर यहाँ महल में ही समा गई है। सुल्तान इतनी बड़ी खलकत को अपने महल में देखकर बहुत खुश हुए थे कि ये इस बात की दलील थी कि लोग अब भी उन पर बहुत ज्यादा भरोसा करते थे और उनके कहे को आखिरी हरफ मानकर उन पर अमल करते थे। और अल्लाह के करम से उन्हें उसमें कामयाबी भी हासिल होती है। इसलिए अपनी हर शिकायत, हर परेशानी, हर दुख, हर तकलीफ को लेकर वो सुल्तान के दरबार में आते थे। उस वक्त भी दरबार खचाखच फरियादियों से भरा हुआ था और लोग अपने अपने मसाइल सुल्तान को बताने के लिए बेताब नजर आ रहे थे। बाज दफा तो ये मसाइल इतने जाती होते थे कि सुल्तान सोच में पड़ जाते थे कि उन्हें हल कैसे किया जाए, लेकिन फिर भी सुल्तान कभी भी किसी को अपने दरबार से नामुराद वापस नहीं लौटाते थे। सुल्तान अपने तख्त पर विराजमान हो गए थे और उन्होंने बारी बारी तमाम फरियादियों को बुलाना शुरू कर दिया था। यहाँ तक कि सुबह से शाम हो चली थी और अब सिर्फ 2-3 फरियादी ही बचे थे। लेकिन सुल्तान महसूस कर रहे थे कि एक फकीर जो मुसलसल एक कोने में बैठा था और सुल्तान को ये सारी कार्रवाई करते हुए गौर से देख रहा था। सुल्तान ने उसे पास बुलाया। वो अदब से उठा था और सुल्तान की खिदमत में हाजिर हुआ था और उसने सुल्तान से कहा था कि सुल्तान मुअज्जम, मैं चाहता हूं कि पहले आप तमाम फरियादियों को फारिग कर दें, उसके बाद मैं आपसे बात करना चाहूंगा। सुल्तान को ताज्जुब तो जरूर हुआ था, लेकिन वो चूंकि बिल्कुल खामोश था, इसलिए सुल्तान ने बाकी के 2 फरियादियों के मसाइल सुनने के बाद उसकी तरफ मुतवज्जे हुए थे। वो मुस्कुराया था और आहिस्तगी से उठकर सुल्तान के पास आया था और कहा था कि सुल्तान मुअज्जम, गुस्ताखी माफ, मैंने ये इसलिए कहा था क्योंकि मैं आपसे कोई मसला बयान करने नहीं आया था, बल्कि मैं तो आपकी खिदमत में एक तोहफा लेकर आया हूँ और मैं चाहता हूँ कि मैं सबसे आखिर में दूँ ताकि कोई मेरे तोहफे का मजाक ना उड़ा सके। और इस तोहफे को बनाने में मुझे पूरे 10 साल लग गए हैं। ये आपसे अकीदत और मोहब्बत ही है कि फकीरी इख्तियार करने के बाद भी मैं आपके लिए मुसलसल बनाता रहा, यहाँ तक कि मुझे उम्मीद थी कि मैं अपनी जिंदगी में ही आपको ये दे पाऊंगा। और आज आपके सामने हूँ और पूरे 10 साल बाद ये मुकम्मल हो गया है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे तोहफे को ना सिर्फ कबूल करेंगे बल्कि इसे अपने कमरे का हिस्सा भी बनाएंगे। ये कहकर उसने अपने थैले में से एक तोहफा निकाला था। तोहफा क्या था? एक खूबसूरत सा काठ का बना हुआ घोड़ा था, जो बहुत बड़ा नहीं था बल्कि दरमियाना था और उस पर इंतहाई खूबसूरती से काम किया हुआ था। वो घोड़ा वाकई ऐसा था कि उसे सजावट के तौर पर अपने कमरे में रखा जा सके। सुल्तान ने हैरानी से पहले काठ के खूबसूरत घोड़े को और फिर उस बनाने वाले फकीर को देखा और बेख्तियार उनके मुंह से वाह निकला था और उन्होंने फकीर से कहा था कि बेशक तुमने इसे बनाने में 10 साल लगाए हैं, तो ये तोहफा अपने मुंह से कह रहा है कि ये इंतहाई कीमती तोहफा है। और चूंकि सुल्तान के लिए और भी बहुत से लोग दरबार में आते थे और तोहफे ले आते थे, तो सुल्तान उन्हें कबूल करते थे कि तोहफा कबूल करना और तोहफा देना तो सुन्नत है।
चुनाचे सुल्तान ने उसे बिला झिझक कबूल कर लिया था और फकीर का शुक्रिया अदा किया था और उससे अपनी तरफ से तोहफे में कुछ दिनार अदा करने चाहे थे, तो उसने सुल्तान को सहूलत से मना कर दिया था और कहा था कि अगर मैं आपसे दिनार ले लूंगा तो मुझे ऐसा लगेगा कि जैसे मैंने अपने तोहफे की कीमत वसूल की है, चुनाचे मैं आपका ये तोहफा कबूल नहीं कर सकता। सुल्तान मुस्कुरा दिए थे और दिनार वापस ले लिए थे और वो फकीर हंसता मुस्कुराता खुश होता हुआ वहां से लौट गया था। सुल्तान ने उसका घोड़ा ना सिर्फ कबूल किया था बल्कि उसे अपने कमरे की जीनत बनाने का भी वादा किया था और उन्हें वो तोहफा पसंद आया था। उस फकीर के लिए इतना ही काफी था। अगले दिन वजीर ने सुल्तान से कहा था कि सुल्तान मुअज्जम, आपने मुझे ये हिदायत की थी कि मुस्तकिल 3 दिन दरबार लगाने के बाद आप मुझे ये याद दिलवाइएगा कि आपको बाजार में गश्त करना है। सुल्तान को याद आ गया था कि उन्होंने वजीर को ये हिदायत की थी। चुनाचे उन्होंने तैयारी की थी और भेस बदल कर बाजार में रवाना हो गए थे। अभी वो गश्त कर रहे थे कि उन्हें बाजार में मौजूद एक कपड़ा फरोश के पास एक कम उम्र खातून खड़ी नजर आई थी और उसने कपड़ा फरोश से कहा था कि उसे लाल रंग का जोड़ा ही दिखाया जाए, क्योंकि उसे मालूम हुआ है कि हमारे सुल्तान को लाल रंग जोड़ा पसंद है। इसलिए आज मैं लाल रंग का जोड़ा पहनकर उनके दरबार में जरूर जाऊंगी कि वो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और मैं उन्हें बताऊंगी कि मैंने उनकी पसंद का जोड़ा पहना है। सुल्तान ने बागौर उस दोशीज़ा की बात सुनी थी और हैरत ज़दा रह गए थे। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि उस दोशीज़ा को कैसे पता चला कि उन्हें लाल रंग का जोड़ा पसंद है। हालांकि सुल्तान की आदत थी कि वो कभी भी अपनी जाती जिंदगी को महल में जेरे बहस नहीं लाते थे, बल्कि अपनी जाती जिंदगी को वो हमेशा छुपा कर रखते थे। यहाँ तक कि किसी को भी उनकी पसंद नापसंद मालूम नहीं थी। फिर ये कैसे हो सकता था कि उस दोशीज़ा को मालूम हो जाए कि सुल्तान का पसंदीदा रंग लाल रंग है। सुल्तान उसी सोच में पड़ गए थे। यहाँ तक कि उन्होंने गश्त भी मुकम्मल नहीं किया था। उन्हें अजीब सा महसूस हो रहा था कि आखिर उनके महल की इतनी अहम बात जो उन्होंने मलका के सामने अपनी ख्वाबगाह में उनसे इजहार मोहब्बत के तौर पर की थी कि वो उनके सामने लाल रंग का जोड़ा पहना करें, वो उनमें अच्छी लगती हैं। सुल्तान का मिजाज एकदम से खुशगवार से नाखुशगवार हो गया था। उन्होंने वजीर को जल्द महल चलने का हुक्म दिया था और महल के अंदर आ गए थे। जब मलका आलिया ने देखा कि सुल्तान अभी गए थे और अभी थोड़ी देर में वापस आए थे, तो उन्होंने उनसे पूछ लिया था कि आखिर क्या बात है कि आप तो वैसे गश्त में पूरा पूरा दिन गुजार देते हैं, तो फिर आज ऐसी क्या बात होगी कि जल्दी आ गए हैं। सुल्तान ने मलका से कहा था कि वो इस बारे में तफसील गुफ्तगू कमरे में करेंगे। चुनांचे जब सुल्तान ने अपनी तमाम जिम्मेदारियां निभा ली और रात के वक्त ख्वाबगाह में आए, तो मलका उनका इंतजार कर रही थी और आखिर उनसे पूछ लिया कि क्या वजह है। सुल्तान ने मलका से कहा कि आज जब मैं बाजार में गश्त के लिए गया तो वहां एक अजीब ही वाकया पेश आया और मुझे बहुत ज्यादा हैरानी हुई कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि जब मैं कभी भी जाती जिंदगी को महल के किसी भी शख्स से नहीं बयान करता, तो किसी को कैसे पता चल सकता है कि मेरी पसंद नापसंद क्या है। मलका आलिया ने कहा कि आखिर ऐसा क्या वाकया पेश आया है, आप खुलकर वजाहत करें। तो सुल्तान ने कहा कि तुम्हें याद होगा कि कल रात को मैंने तुम्हें कहा था कि तुम लाल रंग का जोड़ा पहना करो, तुम मुझे उसमें बहुत खूबसूरत लगती हो। और यही जुमला आज एक दोशीज़ा एक कपड़ा फरोश से कह रही थी। उन्होंने सुल्तान से कहा कि एक जैसे जुमले तो हम इंसान जिंदगी में बहुत बार बोलते हैं, इसमें हैरानगी की क्या बात है। तो सुल्तान ने मलका की तरफ देखा था और कहा था, इसमें हैरानी की बात यह है कि वो मेरे बारे में ही ये बात कर रही थी। अब मलका भी हैरान रह गई थी। सुल्तान ने मजीद कहा था कि वो दोशीज़ा कपड़ा फरोश से कह रही थी कि सुल्तान को लाल रंग का जोड़ा बहुत पसंद था। मैं ये सोच रहा हूँ कि उस दोशीज़ा को कैसे पता चला कि मैंने कल रात ही ये बात तुमसे कही थी और आज वो बाजार में खड़ी सबके सामने ये बात ना सिर्फ फैला रही थी बल्कि
بیابان टहल ये भी कह रही थी कि मैं लाल रंग का जोड़ा पहनकर सुल्तान से मिलने जाऊंगी। आखिर ये कैसे मुमकिन हो सकता है? मलका ने कहा था कि क्या पता ये इत्तेफाक हो और ऐसी कोई भी बात ना हो, और उसने ऐसे ही अंदाजा लगाया हो जो कि दुरुस्त साबित हो गया हो। सुल्तान ने मलका से कहा कि हाँ, ये भी हो सकता है। बज़ाहिर तो वो इस बात पर मुतमईन हो गए थे कि ये महज इत्तेफाक हो सकता है, लेकिन अंदर अंदर वो अभी भी बेतहाशा हैरान थे कि जो बात उन्होंने कल रात को अपनी ज़ौजा से कही थी, वही बात मशहूर कैसे होगी थी और कैसे उस दोशीज़ा को पता चली थी। ये मामला ऐसा था जो शायद हल नहीं हो सकने वाला था। इसलिए सुल्तान ने इसके बारे में सोचना फिलहाल के लिए छोड़ दिया था और अगले दिन के कामों के लिए अपने ज़हन में वक़्त तरतीब दे रहे थे। अगले दिन सुल्तान अपने दरबार में बैठे अहम अमूर पर गुफ्तगू कर रहे थे कि एक सिपाही आया था और उसने सुल्तान के कान में आहिस्तगी से कुछ कहा था। सुल्तान के चेहरे के तासुरात एकदम से बदल गए थे। उन्होंने वहां मौजूद तमाम लोगों से मुआज़रत की थी और उठ खड़े हुए थे और सिपाही को भी अपने पीछे चलने का इशारा किया था। यहाँ तक कि वो अपनी ख्वाबगाह में पहुंच गए थे और सिपाही को भी आने का इशारा किया था और दरवाज़ा बंद कर दिया था और सिपाही से कहा था कि अब वो खुल कर बताए कि आखिर क्या हुआ है। सुल्तान एकदम से परेशान हो गए थे। सिपाही ने सुल्तान से कहा था कि सुल्तान मुअज़्ज़म, चूंकि आपको पता है कि पिछले साल बारिश हो जाने की वजह से गंदम की फसल को नुकसान पहुंचा था और वो सिर्फ एक साल जितनी ही पैदावार हो सकी थी और इस साल के लिए काफ़ी थी, लेकिन आबादी बढ़ने की वजह से गंदम की पैदावार जो कि बाजार में मौजूद थी अब ख़त्म होने वाली है और हमने इस महीने के आखिर तक दूसरी खेप दूसरी सल्तनत से मंगवाई थी, लेकिन ना जाने क्यों रास्ते में ही उस खेप को नुकसान पहुंचा है और अब जब हमने तीसरी खेप पहुंचाने का उन्हें कहा हुआ है तो वो पूरे 2 महीने बाद सल्तनत में आएगी। सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आखिर इस मकसद के लिए हमें बाजार में क्या इस्लाहात नाफिज करनी होगी कि पिछले साल की जो गंदम हमारे बाजार में मौजूद है वो ना होने के बराबर है, यानी वो 2-3 दिन में ही बिक कर खत्म हो जाएगी। तो फिर हम क्या करेंगे? ये इस बात को सुनकर सुल्तान के होश उड़ गए थे कि आखिर उस दूसरी खेप को जो उन्होंने दूसरी सल्तनत से मंगवाई थी उसे कैसे नुकसान पहुंच गया था। चलो, अगर ये भी इत्तेफाक हो सकता है तो फिर तीसरी खेप इतनी देर से क्यों पहुंच रही है? ये वाकई में एक बहुत बड़ा मसला था। अगर लोगों को पता चल जाता कि उनकी सल्तनत में गंदम के हवाले से कहत पैदा होने वाला है तो हर बड़ी मच जाती। चुनांचे सुल्तान ने सिपाहियों को दौड़ाया था और जो वजीर उस हवाले से जिम्मेदार था उसे बुलावा भेजा था और काफी लंबी बहस के बाद ये तय पाया था कि जखीरा फरोश के पास जितनी भी गंदम है वो सब की सब मार्केट में लाई जाए ताकि लोगों को जरा बराबर भी शक ना हो कि गंदम की पैदावार में कमी वाक़ई होगी है। और सुल्तान ने फौरन से दूसरी इस्लामी सल्तनत से चौथी खेप मंगवाने का हुक्म भी दे दिया था। अगले दिन सुल्तान ने बाजार में गश्त भी किया था, लेकिन वहां एक और मुसीबत उनके सामने खड़ी थी कि लोगों ने गंदम बेचने से इनकार कर दिया था और जखीरा फरोशों ने सुल्तान के हुक्म को चुटकियां तले रोंद दिया था कि वो अपनी गंदम पूरी की पूरी बाजार में ले आए। बल्कि तमाम लोगों में ये खबर पहुंच चुकी थी कि मुल्क में गंदम की कहत सारी शुरू होने वाली है, इसलिए बाजार में लोगों का रश बे इंतहा बढ़ा हुआ था और वो लोग जिन्हें गंदम की जरूरत भी नहीं थी, इस खदशे के पेश नज़र कि कहत की सूरत में उसकी कीमत बढ़ जाएगी और दूसरी सल्तनतों से मंगवाई जाएगी, इसीलिए वो कम कीमत वाली गंदम खरीद कर रख लेते हैं और वक़्त आने पर इस्तेमाल कर लेंगे। इसी तरह वो बात जो सुल्तान ने बंद कमरे में अपने सिपाही और वजीर से की थी वो फैलकर पूरी सल्तनत में एक हड़बड़ी मचा की थी। सुल्तान अभी पहले वाक़े पर भरपूर हैरान भी न हो पाए थे कि ये दूसरा वाक़या पेश आया था कि सुल्तान की कही हुई बात ना जाने कैसे पूरे बाजार में फैल गई थी और लोग जरूरत ना होने के बावजूद गंदम सिर्फ इस वजह से खरीद कर रख रहे थे कि कहीं वो महंगी ना हो जाए
اور یہ بات سلطان کو سچ میں بے چین کر رہی تھی کہ آخر ان کے کمرے کی باتیں باہر کون پھیلاتا ہے اور کیسے سب کو پتہ چل جاتا ہے۔ سلطان نے یہ تمام اصطلاحات جو بازار میں نافذ کرنی تھی خفیہ رکھی تھی، لیکن نہ جانے کیوں اگلی صبح جب انہوں نے بازار کا دورہ کیا تھا تو ساری صورتحال ہی الٹ محسوس کی تھی۔ سلطان کی چھٹی حص خطرے کی گھنٹی بار بار بجا کر انہیں سنا رہی تھی، لیکن شاید وہ بھی انسان تھے، اسی لیے باوجود غیر مرئی واقعات کے اندازہ نہیں لگا پا رہے تھے کہ یہ سب کچھ کیسے ممکن ہو سکتا ہے، یہاں کیسے ہو رہا ہے کہ ان کے کمرے کی باتیں باہر تک پھیل جاتی ہیں، انہیں پتہ تک نہیں چلتا۔ حالانکہ سلطان کو بھرپور یقین تھا کہ ان کے ماتحت کام کرنے والے کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ وہ سلطنت کی کوئی اہم بات یا اہم مشورہ دوسروں میں اس طرح پھیلاتے رہیں۔ پھر آخر کیا وجہ تھی اور ایسی کیا چیز تھی جس کی وجہ سے ان کی تمام باتیں دوسروں کو پتہ چل رہی تھی؟ سلطان نے اس واقعے کو بھی حیرانگی کے بعد نظر انداز کر دیا تھا کہ خبر اڑتی اڑتی پہنچ ہی گئی ہوگی، اور ویسے بھی گندم کی قلت ہو گئی تھی، اس وجہ سے شاید لوگوں کو معلوم ہو گیا ہو۔ چنانچہ صورتحال پر کچھ عملی اقدامات کے بعد قابو تو پا لیا گیا تھا، لیکن حیرانی سلطان کو ابھی بھی اس بات کی تھی کہ ان دو باتوں کو جو انہوں نے بند کمروں میں کی تھی وہ کیسے دوسروں میں پھیل گئی تھی۔ لیکن انہوں نے اب اپنی توجہ سلطنت کے اہم امور پر منتقل کر دی تھی، کیونکہ خفیہ دورے پر اسلامی سلطنت کے ایک سربراہ سلطان کے محل میں تشریف لانے والے تھے، اور انہوں نے سلطان کو منع کر دیا تھا کہ وہ کسی بھی قسم کی خفیہ لشکر کو ان کی طرف نہ بھیجا جائے، بلکہ وہ عام آدمیوں میں چل کر ان کے محل تک پہنچے گے، اور ویسے بھی وہاں کے لوگ انہیں پہچانتے تو خطرے کی کوئی بات نہ ہوگی۔ چنانچہ سلطان نے ان کی بات مان لی تھی، اور اب وہ صبح سے ان کا انتظار کر رہے تھے، اور محل میں کسی کو بھی یہ بات معلوم نہ تھی، صرف سلطان ہی اس بات کو جانتے تھے، اور انہوں نے صرف ملکہ سے اس بات کا ذکر کیا تھا۔ ابھی سلطان محل میں بیٹھے ٹہل رہے تھے کہ ایک سپاہی دوڑتا ہوا ان کے پاس آیا تھا اور کہا تھا کہ سلطان معظم، آپ ہمارے ساتھ چلیں، ایک بڑا حادثہ پیش آ گیا ہے۔ سلطان بے حد گھبرا گئے تھے اور کچھ بھی پوچھے بغیر گھوڑے پر سوار ہو کر سپاہی کے پیچھے چل دیے تھے، اور جب عین بازار کے بیچ میں سلطان نے اپنا گھوڑا روکا تھا تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے تھے کہ ان کے وہ مہمان جو راستے میں پہنچ گئے تھے اور ان کے محل کی طرف آنے والے تھے، ان پر کسی فقیر نے بری طرح حملہ کر دیا تھا۔ وہ زخمی ہو کر بے ہوش ہو گئے تھے۔ سپاہی تو پہچان گئے تھے کہ یہ کوئی عام شخص نہیں ہے بلکہ کسی سلطنت کا سلطان ہی معلوم ہوتا ہے، اس لیے انہوں نے سلطان کو بلانا مناسب سمجھا تھا، اور دوسری طرف انہیں طبی امداد بھی دے دی گئی تھی۔ سلطان فوراً انہیں محل کے اندر لے آئے تھے اور ان سے بہت معذرت کی تھی کہ ان کی سلطنت کے عام سے فقیر نے ان پر پتھر سے حملہ کر دیا تھا، جو ذہنی طور پر معذور تھا اور ذہنی توازن اس کا درست نہیں تھا۔ دوسرے سلطان نے اس معذور کو معاف کر دیا تھا، لیکن سلطان کے لیے ایک بہت بڑی شرمندگی کی بات تھی کہ ان کے مہمان پر بھلے ہی کسی معذور نہیں سہی حملہ تو کیا تھا اور وہ زخمی تو ہوئے تھے، جبکہ وہ ان کے مہمان تھے، ان کے پاس تشریف لانے والے تھے، اور کسی اہم امور پر ان دونوں کے درمیان گفتگو ہونے والی تھی، لیکن اب افسوس کے علاوہ کچھ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ سلطان بار بار ان سے معذرت کر رہے تھے اور انہیں بہت شرمندگی محسوس ہو رہی تھی، لیکن اب جو کچھ ہو چکا تھا اس سے کوئی مٹا نہیں سکتا تھا۔ وہ سلطان کامیاب دورے کے بعد چلے تو گئے تھے، لیکن سلطان اس سوچ میں پڑ گئے تھے کہ جب انہوں نے کسی کو بھی اس بارے میں نہیں بتایا تھا کہ وہ اس راستے سے آئیں گے اور سلطنت میں تشریف لائیں گے، تو آخر کیسے کسی فقیر نے صرف ان پر حملہ کر دیا تھا؟ یہ ہرگز بھی اتفاق نہیں ہو سکتا تھا۔ لیکن سلطان یہاں اس سوچ میں پڑ گئے تھے کہ ان کی آمد کی اطلاع تو صرف ملکہ کو تھی، لیکن سلطان یہاں اس سوچ میں پڑ گئے تھے کہ ان کی آمد کی اطلاع تو صرف ملکہ کو تھی، اور ملکہ پر تو انہیں اپنی جان سے بھی زیادہ بھروسہ تھا۔ تو پھر آخر ایسی کون سی چیز ہے جس کی وجہ سے ان کی سلطنت کی اہم اور راز بھری باتیں منٹوں میں پھیل جاتی ہیں؟
اور ناخوشگوار واقعات پیش آ جاتے ہیں۔ سلطان چکراس سے گئے تھے اور ان کا اپنا ذہن انہیں سن ہوتا محسوس ہو رہا تھا، ان کا دماغ معاف ہو رہا تھا۔ انہوں نے ملکہ سے اس بات کا ذکر بھی کر دیا تھا کہ یہ 3 واقعات مسلسل ہوئے ہیں اور ان تینوں واقعات کی کڑی ایک ہی چیز سے جڑتی ہے۔ ان واقعات سے پہلے کی تمام گفتگو تو میں نے اپنے خوابگاہ میں بالکل رازداری میں صرف چند لوگوں سے کی تھی، اور مجھے ان پر پورا بھروسہ ہے کہ وہ کسی کو کچھ بھی نہیں بتا سکتے۔ تو پھر آخر یہ باتیں پھیلتی کیسے ہیں اور اتنی راز کی بات کیسے سب کو پتہ چل جاتی ہے اور ناخوشگوار واقعہ پیش آ جاتا ہے، جیسے اس دوشیزہ کا لال جوڑے کا کہنا، پھر اس کے بعد بازار کی بگڑتی صورتحال، اور پھر اس کے بعد دوسری سلطنت سے آئے سلطان مہمان پر حملہ۔ یہ تمام واقعات سلطان کو شرمندہ کرنے کے لیے کافی تھے، لیکن سلطان یہ سوچ رہے تھے کہ آخر یہ ساری باتیں جو ان کی انتہائی ذاتی باتیں تھیں اور رازدارانہ انداز میں کی گئی تھیں، وہ کیسے پھیلتی ہیں۔ سلطان سے کوئی بھی کام ٹھیک سے انجام نہیں ہو پا رہا تھا اور وہ مسلسل ایک عجیب سے ذہنی دباؤ کا شکار تھے، اور ایک ہی بات ان کے دماغ میں بار بار آ رہی تھی کہ ان کی راز کی باتیں دوسروں میں پھیل رہی ہیں اور محل میں کچھ بھی خفیہ نہیں رہا۔ چنانچہ جب وہ حد سے زیادہ پریشان ہو گئے اور خود سے ہی تنگ آ کے تو انہوں نے اپنے درویش کو بلا بھیجا تھا، اور اس بار انہوں نے اپنے کمرے کی بجائے محل کی چھت کا انتخاب کیا تھا، جہاں کوئی بھی موجود نہیں تھا اور بالکل پرسکون ماحول تھا۔ تو انہوں نے درویش سے کہا تھا کہ میں کچھ دنوں سے بہت زیادہ پریشان ہوں، مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جو بات میں خفیہ اور رازدارانہ طریقے سے صرف اپنے چند لوگوں کے درمیان کرتا ہوں، وہ اگلے ہی دن دوسروں کو پتہ چل جاتی ہیں۔ میں حیران ہوں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سلطان نے اس دوشیزہ کا قصہ اور پھر اپنے مہمان پر حملے کا قصہ اور اس کے بعد بازار کی بگڑتی صورتحال کا ناخوشگوار واقعہ بھی درویش سے بیان کر دیا تھا، اور درویش کو یہ بھی کہہ دیا تھا کہ وہ اپنی خوابگاہ میں ان کے متعلق رازدارانہ انداز میں گفتگو کر چکے تھے۔ اس کے بعد کیسے ان کی باتیں پورے میں پھیل گئیں۔ درویش نے سلطان کی بات سن لی تھی اور سمجھ لی تھی، اور سلطان سے کہا تھا کہ آپ مجھے صرف یہ بتائیں کہ یہ تمام واقعات کس چیز کے بعد زیادہ محسوس ہو رہے ہیں۔ اس سے پہلے کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہے جو غیر معمولی ہو اور آپ نے نظر انداز کیا ہو؟ سلطان سوچ میں پڑ گئے تھے اور ذہن پر زور دیا تھا اور کہا تھا کہ ان واقعات سے پہلے تو میں نے 3 دن مسلسل دربار لگایا تھا، اس کے بعد ہی گشت پر میں نکلا تھا، تو میں نے اس دوشیزہ کو کہتے سنا تھا، اس دوران ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا۔ درویش نے دوبارہ سلطان کو کہا کہ وہ اپنے ذہن پر زور دے کر خود سے سوال کریں، تو سلطان کے ذہن میں چمکا ہوا تھا۔ انہوں نے درویش سے کہا تھا کہ ہاں، ایک فقیر آیا تھا اور اس نے مجھے کاٹھ کا گھوڑا تحفے میں دیا تھا اور کہا تھا کہ اس نے 10 سال کی محنت لگا کر یہ تحفہ تیار کیا ہے اور آپ اس سے ضرور اپنے کمرے میں رکھیے گا۔ درویش کو احساس ہو گیا تھا کہ یہ سب کچھ کس وجہ سے ہو رہا ہے۔ انہوں نے سلطان سے کہا تھا کہ آپ ابھی اور اسی وقت اس کاٹھ کے گھوڑے کو میرے پاس لے آئیں، اور یہ خیال رکھیے گا کہ اس گھوڑے کو کوئی بھی ہاتھ نہ لگائے بلکہ کسی کپڑے سے پکڑ کر لایا جائے۔ درویش کے حکم پر سلطان حیران رہ گئے تھے کہ آخر اس قدر انوکھا حکم کیوں دیا گیا ہے کہ کاٹھ کے گھوڑے کو ایسی کیا بات ہے کہ اسے ہاتھ سے پکڑ کر نہیں لایا جا سکتا۔ لیکن سلطان نے یہ سوال اپنی زبان پر لانے سے پرہیز کیا تھا۔ چنانچہ انہوں نے درویش کے حکم پر وہ کاٹھ کا گھوڑا اپنے کمرے سے اٹھا کر درویش کی خدمت میں پیش کر دیا تھا۔ درویش نے وہ گھوڑا اپنے تھیلے میں ڈالا تھا اور پھر سلطان سے کہا تھا کہ انشاءاللہ آئندہ آپ کو ایسا کوئی مسئلہ پیش نہیں آئے گا، اور میں 2 دن بعد آپ کے محل میں دوبارہ آؤں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ آخر ایسا کیوں ہو رہا تھا۔ سلطان نے انہیں الوداع کیا تھا اور دوبارہ محل کے اہم امور کی طرف اپنا دھیان مبذول کر لیا تھا۔ اس دن کے بعد انہوں نے اب خوابگاہ میں جو بھی باتیں ملکہ یا کسی دوسرے عہدیدار سے کی تھی، انہوں نے واضح طور پر محسوس کیا تھا کہ وہ باتیں نہیں پھیلی تھیں، حالانکہ انہوں نے ان 3 واقعات کے بعد بھی کتنی خفیہ باتیں اپنے سے کمرے میں کی گئی تھیں لیکن وہ نہیں پھیلی تھیں۔
सुल्तान हैरान रह गए थे कि क्या वाकई उनकी पहली बातों का उस काठ के घोड़े से कोई ताल्लुक था, कि जिसके जाने के बाद जो बातें नहीं फैल सकी, जो उन्होंने खुफिया तौर पर अपने दूसरे ओहदेदारों से या मलका से की। सुल्तान ने वाज़ेह तौर पर फर्क महसूस कर लिया था कि अब उनकी बातें दूसरों में नहीं फैलती थी, ना ही दूसरों को कहे बगैर पता चलती थी, बल्कि अब उनका कोई भी राज फाश नहीं हो रहा था। सुल्तान समझ गए थे कि दरवेश ने जरूर कोई ऐसी चीज महसूस की थी जिसकी वजह से उन्होंने वो काठ के घोड़े को उनके कमरे से उठाकर अपने थैले में डालकर अपने साथ ही ले गए थे। अब सुल्तान को शिद्दत से दरवेश के आने का इंतजार था कि कब दरवेश तशरीफ ले आए, कब सुल्तान को बताए कि आखिर मसला क्या था। पूरे 2 दिन बाद दरवेश तशरीफ लाए थे और सुल्तान तो जैसे उन्हीं का इंतजार कर रहे थे। उन्होंने उन्हें देखते ही कहा था कि आखिर क्या मसला था जिसकी वजह से मेरी बातें दूसरों में फैल जाती थी। सुल्तान को देखकर दरवेश मुस्कुराए थे और कहा था कि सुल्तान मुअज्जम, अब मैं जो बात आपको बताने जा रहा हूँ वो गौर से सुनिए। जिस फकीर ने आपको कांच का घोड़ा तोहफतन दिया था, दरअसल वो शख्स फकीर नहीं था बल्कि जादूगर था, और उसे आप ही के खानदान के कुछ लोगों ने ये सब करने का हुक्म दिया था ताकि आप बदनाम हो जाएं और लोगों में आपकी खुफिया और जाती बातें फैल जाएं और आप इन वाकयात को सोच सोच कर ज़हनी तनाव का शिकार हो जाएं। सुल्तान बेहद शशत रह गए थे कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता था, कि उस काठ के घोड़े में ऐसी क्या ताकत थी कि जिसकी वजह से ये सब मुमकिन हो सका था। सुल्तान ने दरवेश का बेहद शुक्रिया अदा किया था कि बर वक्त उनकी तशखीस से सारा मामला अच्छी तरह निमट गया था। तब दरवेश ने सुल्तान को बताया था कि ये सब कुछ हसद की बिना पर हुआ है। आपके खानदान से कोई आपकी ताकत से हद दर्जा हसद और जलन का शिकार है, और इसी वजह से उसने जादू का सहारा लेकर आपको गिराना चाहा ताकि वो खुद हुकूमत करे और आपको सबके सामने एक ज़हनी मरीज साबित कर सके। दरअसल उस जादूगर उस कांच के घोड़े में एक जिन कैद किया हुआ था जो आपकी खुफिया बातों को सुनकर अपने मालिक तक पहुंचाता था और फिर उसका मालिक अपने गाहक को बताता था। इस तरह खबर पूरे में फैल जाती थी। दरवेश ने सुल्तान को मजीद कहा कि मैंने अल्लाह के कलाम का सहारा लेकर उस घोड़े को नाकारा कर दिया है, लेकिन आपको उसे दरिया बर्द खुद अपने हाथों से करना होगा ताकि उसका किस्सा हमेशा के लिए खत्म हो जाए और वो जिन जो के उस मालिक ने कैद किया हुआ था वो भी आजाद हो जाए। अगले दिन सुल्तान अपने घोड़े पर सवार होकर दरिया के किनारे आ गए थे और उन्होंने दरवेश का वापस किया हुआ काठ का घोड़ा थैले से निकालकर दरिया बर्द कर दिया था और फिर महल में वापस आ गए थे। अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि सिपाही दौड़ता हुआ आया था और उसने सुल्तान से कहा था कि आपसे कोई मिलने आया है। सुल्तान को ताज्जुब हुआ था कि आखिर उनसे मिलने कौन आ सकता है, कि अभी तो सूरज मुकम्मल तौर पर निकला भी नहीं है। उन्होंने सिपाही से कहा था कि वो उससे अंदर ले आए और सामने मौजूद शख्सियत को देखकर सुल्तान हैरान रह गए थे। हालांकि सुल्तान ने तो ऐसी कोई भी कोशिश नहीं की थी कि वो उस फकीर को तलाश करने की कोशिश करे जिसने उन्हें कांच का घोड़ा तोहफे में दिया था, लेकिन उनका शिकार खुद चलकर उनके पास आया था और उनके पाँव में पड़ गया था और मुआफी मांग लगा था और कहने लगा था कि आप मुझे वो कांच का घोड़ा वापस कर दें, मैं दोबारा कभी आपकी सल्तनत में आपको नजर नहीं आऊंगा। सुल्तान समझ गए थे कि आखिर क्या मामला है। उन्होंने जैसे ही उस घोड़े को समंदर बर्द किया था तो उसमें मौजूद जिन जो बरसों से उसके पास कैद था वो आजाद हो गया था और उसकी चंगुल से निकल गया था और उसकी ताकतें कमजोर पड़ गई थी और वह बिल्कुल नुचड़ कर रह गया था और उसकी सदियों की मेहनत और रियाजत जाया हो गई थी। इसी वजह से वो तड़पते हुए दोबारा महल के अंदर दाखिल हुआ था। सुल्तान ने उसकी बात सुनी थी और उसे कहा था कि वो उस घोड़े को वापस कर देंगे, लेकिन पहले वो ये बताए कि उसे ये सब करने का किसने कहा था। उस फकीर ने, जो दरअसल जादूगर था, उसने सुल्तान से कहा था कि उसके पास एक शख्स आया था और उसने ये सब करने का कहा था। हम नहीं जानते कि वो शख्स कौन था। सुल्तान ने कहा था कि तुम झूठ बोल रहे हो, तुम मुझे सब सच बताओ, तभी ही तुम्हें वो काठ का घोड़ा वापस मिल सकता है। उस शख्स ने सुल्तान को कहा था कि मेरे पास एक ऐसा शख्स आया था जो इसी शाही महल का हिस्सा है और उसने मुझे कहा था कि सुल्तान कोई भी बात खुलेआम नहीं करते।
بلکہ ہر بات رازدارانہ انداز میں اپنے کمرے میں کرتے ہیں۔ چنانچہ تم مجھے کوئی ایسا عمل بتاؤ کہ ان کی چھپی باتیں مجھے پتہ چل جائیں اور پورے میں پھیل جائیں۔ تو میں نے اسے ایک کانچ کا گھوڑا تیار کر کے دیا تھا اور اس میں جن کو ڈالا تھا کہ وہ آپ کی باتیں سن کر مجھے بتاتا تھا، اور پھر وہ ہر روز میرے پاس آتا تھا اور مجھ سے پوچھتا تھا کہ آج مجھے کیا پتہ چلا ہے، اور پھر میں اپنے غیر شدہ جن سے وہ ساری باتیں سن کر اس کو بتا دیا کرتا تھا۔ اس شخص نے مجھے ہی یہ کام سونپا تھا کہ میں ہی سلطان کو راضی کروں کہ وہ اپنے کمرے میں یہ کانچ کا گھوڑا رکھ سکے، کیونکہ میں نے اسے کانچ کا گھوڑا بنا کر تو دے دیا تھا، لیکن اسے معلوم تھا کہ آپ اس کی بات ہرگز نہیں مانیں گے اور اس کا کوئی تحفہ قبول نہیں کریں گے۔ اس لیے اس نے مجھ سے کہا تھا کہ میں یہ ڈرامہ کروں کہ میں 10 سال سے یہ کانچ کا گھوڑا بنا رہا ہوں اور صرف سلطان کی محبت میں 10 سال میں اسے مکمل کیا ہے۔ اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ اسے اپنے کمرے میں رکھیں، اور یہ ترکیب بھی اسی کے ذہن میں پیدا ہوئی تھی، میں نے تو صرف عمل کیا تھا۔ وہ جادوگر اپنی بات مکمل کر کے خاموش ہو گیا تھا۔ سلطان نے اسے آخری سوال کیا تھا کہ وہ شخص کون ہے، تو اس شخص نے سلطان سے کہا تھا کہ وہ شخص آپ سے بہت ملتا ہے اور اس کی شکل میں آپ کا عکس واضح طور پر محسوس ہوتا ہے۔ سلطان سمجھ گئے تھے کہ یہ کون ہو سکتا ہے۔ یہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان کا ایک چچا زاد بھائی تھا، جس سے یہ گھمنڈ تھا کہ سلطان کے والد صاحب کے بعد اسے ہی سلطنت کی سربراہی ملے گی۔ لیکن جب ان کے والد صاحب نے سلطان کو سلطنت کی بھاگ دوڑ کے لیے چنا تو وہ جل کر راکھ ہو گیا تھا، اور یہاں تک کہ اس نے حسد، جلن اور بدلے کی آگ میں جل کر یہ قدم اٹھایا تھا، اور سلطان کو مکمل طور پر ذہنی طور پر ناکارہ کرنے کے لیے اس نے جادوگر سے رابطہ کیا تھا اور یہ کانچ کا گھوڑا بنوایا تھا، اور پھر اسی کے ذریعے ان کے گھر یعنی ان کے کمرے میں بھی رکھوا دیا تھا، جس سے سلطان جو بھی بات رازدارانہ انداز میں کرتے تھے وہ اسے پتہ چل جاتی تھی، بلکہ پورے علاقے میں پھیل جاتی تھی، اور یہ اسی کا کارنامہ ہوتا تھا کہ وہ لوگوں میں یہ باتیں پھیلاتا تھا اور اسے وہ باتیں جادوگر بتاتا تھا، اور جادوگر کو وہ باتیں اس کا قید کیا ہوا جن بتاتا تھا۔ اب جادوگر نے سلطان سے کہا تھا کہ اس نے سارا سچ سلطان کو بتا دیا ہے، تو اسے اس کا گھوڑا واپس کر دیں۔ سلطان نے حامی بھر لی تھی اور سپاہی کو اشارہ کیا تھا کہ وہ اس کا گھوڑا لے آئے۔ سپاہی ایک تھال میں کوئی چیز لایا تھا جس پر لال رنگ کا کپڑا ڈھکا ہوا تھا، تو جادوگر کو پتہ چل گیا تھا کہ سلطان وعدہ خلاف نہیں ہے بلکہ اپنے کیے پر عمل کرتے ہیں۔ چنانچہ وہ خوش ہو گیا تھا، اور جیسے ہی اسے لینے آگے بڑھا تھا سلطان نے اسے روک لیا تھا، اور کپڑا ہٹا کر جیسے ہی سلطان نے اس سے تلوار اٹھا کر اس کے گردن پر رکھی تھی تو اسے معلوم ہو گیا تھا کہ آج دربار میں اس کا آخری دن ہے۔ چنانچہ وہ جانے کے لیے جیسے ہی پیچھے ہٹا تو سپاہیوں نے اسے گھیر لیا تھا اور اس پر نیزے تان لیے تھے، یہاں تک کہ سلطان آگے بڑھے تھے، اور وہ جادوگر جو ابھی حیران و پریشان تھا اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ سلطان نے ایک جھٹکے سے اس کی گردن پر تلوار سے حملہ کیا تھا اور وہ تن سے جدا ہو کر دور جا گری تھی۔ سلطان نے نہ صرف اس جادوگر کا خاتمہ کر دیا تھا کہ جو پوری سلطنت کے لیے خطرہ تھا، بلکہ اپنے چچا زاد بھائی کو بھی زندان میں ڈال دیا تھا، جس کی حسد کی وجہ سے نہ صرف سلطان بلکہ سلطنت کا بھی کافی نقصان ہوا تھا۔ پیارے ویورز، اگر آپ کو ہماری یہ کہانی اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل ناولز ٹی وی کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ اس طرح کے پیارے قصے بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔